अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या हाल है, कैसे हैं आप? दुआ करती हूँ आप जहाँ भी हों खुश हों और अपनी ज़िंदगी को कर रहे हो इंजॉय। जी तो आज हम आए हैं एस अब्दुल्ला आउटफिटर पे। यहाँ से जो है हमने कुछ हादी के लिए और कुछ मैंने अपने लिए थोड़ी सी शॉपिंग करनी थी। फिर हम ज़रा इसका पूरे स्टोर का विज़िट किया। यहाँ पे हादी को जो है ना ये वाली शर्ट बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन ये था कि हादी के साइज़ की नहीं थी। फिर हादी ने छोड़ दी और कहते हैं मम्मा यहाँ पे जो है ना कुछ शर्ट्स बहुत बड़ी हैं और कुछ शर्ट जो है ना छोटी हैं। और यहाँ पे ना दोनों सीज़न का, जैसे समर का और विंटर दोनों की ना कलेक्शन मौजूद थी। अच्छे थे, कुछ जैकेट्स थे, कुछ जॉगर थे, हर किस्म की वैरायटी मौजूद थी यहाँ पे। जी मुझे तो यहाँ पे छोटे बच्चों के जूते भी बहुत पसंद आए, छोटे बच्चों की शर्ट्स, टी शर्ट्स, इसके अलावा छोटी बच्चियों के भी कपड़े थे और बड़ों के भी थे। लेकिन यहाँ पे मुझे कुछ अपने लिए ख़ास पसंद नहीं आया। ये शर्ट हादी को बहुत अच्छी लगी थी, कहते मम्मा ये शर्ट भी बहुत अच्छी है, लेकिन वही बात कि इसको इसका गला पसंद नहीं आया, कि मम्मा इसका गला जो है ना वो ठीक नहीं है। मैंने कहा चले देखो आदि आगे देखते हैं, अगर आपको कुछ पसंद आता है तो आप ले लीजिएगा। ये देखें जी, ये छोटी बच्चियों की छोटी छोटी फ्रॉक्स हैं, वो मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत पसंद आई। खैर मुझे यहाँ अपने लिए तो कुछ भी पसंद नहीं आया। बस मैंने हादी को कहा हादी टाइम को ज़ाया नहीं करते हैं, चलो आओ चलते हैं, क्योंकि हमें रास्ते में आते हैं ना हमने ज़रा प्रोग्राम बनाया, कुछ मैंने और भी चीज़ें लेनी थी। तो मैंने कहा चलो आओ आदि, तो मैं अपने लिए एथनिक से कुछ देखती हूँ। और फिर मैं वहाँ गई और मैंने एथनिक से अपने लिए एक सूट सिलेक्ट किया और वो लेकर फिर हम बाहर आए, क्योंकि हम हो रहे थे काफ़ी लेट, क्योंकि हमने जाना था इम्तियाज़ मॉल भी, क्योंकि वहाँ से कुछ चीज़ें लेनी थी। और जी हादी साहब का तो दिल था कि हम इधर भी चले, कुछ खा पी लें। मैंने कहा हादी नहीं, अभी हम खाना खा के आए हैं तो अभी गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं है कुछ खाने की, अभी हम सीधा घर चलते हैं। बाहर निकल के आए तो थोड़ा सा ठंडी ठंडी हवा थोड़ी सी चल रही थी। फिर ये देखें जी, ये बिल्ली जब हम आए ना तो ये बिल्ली बिल्कुल अंदर बैठी थी दरवाज़े के पास। अब ये बिल्ली भी कह रही है मैं ज़रा बाहर निकलूं, थोड़ा एंजॉय करूं। और ये देखें हम आ गए इम्तियाज़ पे। दरअसल जब महीने का एंड होता है ना तो हमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें जो हमारी कम पड़ जाती हैं वो हमने लाजमी लेनी होती हैं। बस इसी वजह से हम आ गए इम्तियाज़, और मैंने कहा कुछ चीज़ों की अशद ज़रूरत है। तो फिर इसके पापा ने कहा चलो ठीक है तुम लोग अंदर जाओ और ख़ुद ही जाके शॉपिंग करके आओ, क्योंकि गर्मी में वो अक्सर जो है ना इम्तियाज़ मॉल अंदर नहीं चलते। वो कहते तुम लोग जाओ शॉपिंग करके आओ, बिल वगैरह करवाओ, मैं इधर बाहर ही बैठा रहूँगा, क्योंकि इनको अंदर चल के ना थोड़ी घबराहट होती है। हमने कहा चलें जी ठीक है। और जी मेरे साथ जो ये दूसरे शहज़ादे थे, इनको तो जब इम्तियाज़ में अंदर ये इंटर होते ना तो मैं सोचती हूँ हादी साहब को क्या हो जाता है। बस अब आप देखिएगा ट्रॉली में जो मैंने चीज़ें लेनी होगी ना उससे ज़्यादा इसकी चीज़ें होंगी। और इसका तो हाँ दिल ही नहीं वो होता ना कि बस मैं छोड़ दूँ, बस एक के ऊपर एक चीज़ लेता जाएगा। मम्मा मैंने ये भी लेना है, मम्मा मैंने ये भी लेना है, अब मेरी ये भी चीज़ ख़त्म हो गई है। अब आपने देखा पहले कस्टर्ड इसने उठाया, फिर शरबत की बोतल इसने उठाई, अब फिर वो टैंक पे भी आ रहा है। मैंने कहा हादी अभी फ़िलहाल कम चीज़ें लो, क्योंकि अभी महीने का एंड है, तो महीने के एंड के हिसाब से हमने सौदा लेना है। फिर ये देखिए हमारा दूध ख़त्म हो गया था, फिर ये दूध भी हमने लिया। फिर यहाँ से आगे चल के देखेंगे हादी साहब और क्या क्या ले रहे। मतलब हादी साहब को अगर आप छोड़ देना और कहें कि जी हादी आपका जो दिल कर रहा है आप लो, तो हादी ने तो ट्रॉली भर देनी है। यहाँ पे मुझे कुछ गिलास अच्छे लगे थे। आपको तो पता है लेडीज़ की कमज़ोरी होती है गिलासों में, या और इस तरह की ना चीज़ बर्तन वगैरह देखती हैं तो वो वहीं पे टिक जाती हैं। आदि कहते मम्मा इसको छोड़ दें आए आगे चलें। आगे आए तो ये देखें हादी साहब ने अपने लच्छेदार पराठे भी निकाल लिए। मैंने कहा हादी अभी एक पैकेट में घर में एक पड़ा होगा, कहते मम्मा एक पड़ा है ना, अभी मैंने खाने हैं ना तो मुझे लेने दें। बस फिर क्या करें जी, ना भी करें तब भी इसने लेने हैं, हाँ भी करें तब भी इसने लेने हैं।
جی تھوڑا سا آگے چلے تو جی یہاں پہ تو بلو بینڈ بھی پڑا تھا، اور جی ہادی صاحب کی نظر اس پہ پڑ گئی، کہتے مما میرا بلو بینڈ بھی ختم ہو گیا ہے، مجھے بلو بینڈ بھی لے کر دے۔ پھر میں نے کہا ہادی یہ چھوٹا والا بلو بینڈ کیا کرنا ہے، بڑا والا بلو بینڈ لے لو۔ پھر آگے چلا ہے تو کہتے مما مجھے بہت زیادہ پیاس لگی ہے، مجھے جوس لے کر دیں۔ تو اس کا تو فیوریٹ جوس جو ہے نا سلائز ہے، اور مجھے خود بھی بہت اچھا لگتا ہے۔ میں نے کہا دیکھ لو سلائز ہے تو لے لو، ایک اپنے لیے ایک میرے لیے۔ لیکن جب اس نے دیکھا سلائز نہیں تھا، پھر اس نے کہا مما یہ والا نیا جوس ہے، میں نے ایک بار ٹرائی کیا ہے، آپ بھی لے۔ میں نے کہا نہیں پتہ نہیں اس کا ٹیسٹ کیسا ہوگا۔ پھر خیر اس نے وہ لے لیا، لیکن جب اس نے ایک اوپن کیا تو مجھے اس کا ٹیسٹ اچھا نہیں لگا۔ پھر میں نے اس سے وہ واپس رکھوا دیے، اور جو ہم نے اوپن کیا تھا وہ لیا۔ پھر یہاں سے میں نے کہا ہادی کو اب مجھے یہاں سے تھوڑی سی سبزی بھی لینی ہے، کیونکہ مجھے امتیاز آ کے نا امتیاز میں یہی چیز اچھی لگتی ہے کہ یہاں پہ نا فریش سبزی ہوتی ہے، اور آپ نے جتنی لینی اتنی ہے، جتنی آپ نے کوانٹٹی میں لینی ہوتی ہے وہ آپ کو مل جاتی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا ہے، پھر جب میں سبزی کی طرف آئی ہوں اس نے پھر ایک کولڈ ڈرنک اٹھا لی ہے۔ اللہ اس لڑکے کا تو میں کہتی ہوں کوئی حال ہی نہیں ہے۔ اچھا مجھے سبزیاں نا اس لیے اچھی لگتی ہیں کہ اس میں وٹامنس بھی ہوتی ہیں، اور شروع سے لے کے ہمارے گھر میں نا سبزیاں اور گوشت دونوں کٹھے یوز ہوتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ہم نے زیادہ گوشت، گرمیوں میں تو خاص طور پہ ہمارے گھر میں جو ہے نا سبزیاں چلتی تھی، اور آلو تو میرے گھر کی بہت فیوریٹ چیز ہے، کیونکہ آلو کے چپس، آلو کے پراٹھے، آلو کے کٹلٹ سب کچھ بنانا ہوتا ہے، تو آلو میرے گھر میں یوز بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ اچھا یہاں پر آئے تو ہادی نے کہا مجھے پیزا سلائز لے کے دے، لیکن آج وہ اتفاق سے ہو گئے تھے ختم۔ پھر میں نے یہاں سے سبزی لے لی، سبزی لے کر پھر میں نے ہادی کو کہا ہادی کوئی بات نہیں ہم سموسے لے لیتے ہیں، کہتے نہیں مما میں نے سموسے نہیں۔ جی تو پھر اس سے تھوڑا اور آگے چلے، میں نے کہا ہادی آؤ لیٹ نہ کرواؤ، پپا بھی انتظار کر رہے ہیں، پھر وہ کہیں گے کہ نا بہت دیر کر دی ہے آپ لوگوں نے۔ بس میں نے کہا تھوڑا نیچے بھی جانا ہے، وہاں سے بھی دو چار چیزیں لینی ہیں، دو چار چیزیں میں نے نیچے سے بھی لینی تھی۔ پھر یہ میں کولڈ ڈرنک ایک لے آئی، میں نے کہا یہ رکھ لو۔ اصل میں نا مرنڈا میرے ہسبینڈ کو بہت زیادہ پسند ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے مرنڈا ہی جب بھی جاؤ امتیاز تو مرنڈا ہی لے آنا۔ پھر میں نے ایک مرنڈا اٹھا لی، میں نے پھر کہا ہادی چلو اب جلدی کرو دیر ہو رہی ہے۔ پھر ہم نیچے گئے، پھر نیچے سے مجھے کچھ چیزیں چاہیے تھی، شیمپو اور اس طرح کی اور چیزیں، وہ میں نے لے لی۔ اور میں نے ہادی کو کہا ہادی اب جلدی کرو کہ ہم نے جو ہے نا واپس بھی جانا ہے، بہت دیر بھی ہو رہی ہے۔ اور یہاں پہ جو سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے نا بل پہ ہوتا ہے یار، بل پہ نا لائنوں میں یہ دیکھیں لگنا ہوتا ہے، اور یہ آپ ہادی صاحب کو چیک کرو، مطلب اتنا کچھ لینے کے باوجود بھی نا کہتے مما یہ میں ایک کین لے لوں، میں نے کہا بیٹا یہ رکھ دیں، اس پہ بین لگا ہوا ہے، یہ نہ ہو کہ وہ امتیاز والے دیکھ لیں تو کہیں اس لڑکے نے یہ اوپن کیوں کیا۔ یہ اپنی ٹرالی اتنی بھر کے ماشاءاللہ پھر بھی اس کو سکون نہیں ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ جو ہے نا جو میں آپ کو سوٹ کہہ رہی تھی وہ یہ سوٹ تھا، یہ میں نے بائی کیا تھا ایتھنک سے، مجھے تو اس کا ڈیزائن اور کلر بہت پسند آئے تھے، امید کرتی ہوں آپ سب کو بھی پسند آئیں گے۔
بس میں نے کہا تھوڑے سے اس طرح کے کلر ہو نا کھلے کھلے، تو وہ کھلے کھلے کلر جو ہوتے ہیں نا، ایک تو مجھے بہت اچھے بھی لگتے ہیں اور مجھ پہ سوٹ بھی بہت ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ کرتے ہیں ہمیں اپنے ولاگ کا اینڈ، اور آپ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے اور سبسکرائب کریں۔ جی آپ سب رکھیے گا اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔